बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। भरपूर सियासी सरगर्मियों से भरा हुआ आज का दिन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से लॉन्ग मार्च का ऐलान। कल इमरान खान साहब ने कहा है कि दोपहर 3 बजे वो श्रीनगर हाईवे पर पहुंचेंगे, मगर गुज़िश्ता शब से मुल्क भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ एक क्रैकडाउन शुरू हुआ। मुख्तलिफ छापे और गिरफ्तारियां की गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि उसके सैकड़ों कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया गया। आज इमरान खान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। खान साहब कहते हैं कि वो हर हाल में इस्लामाबाद पहुंचेंगे, इस हुकूमत को खत्म करेंगे, न्यूट्रल और अदलिया जो है वो अपना किरदार अदा करें। कोई भी अगर न्यूट्रल रहता है तो उसका मतलब ये है कि वो मुजरिमों का साथ दे रहे हैं। साथ साथ मरियम नवाज साहिबा ने और हुकूमत का मौक़िफ़ भी सामने आया है। राना सनाउल्लाह साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। मरियम औरंगजेब साहिबा ने कैबिनेट के इजलास के बाद एक ब्रीफिंग दी है और ये कहा है कि किसी भी सूरत में खूनी लॉन्ग मार्च की इजाजत नहीं दी जाएगी, क्योंकि इसमें तशद्दुद का अंसर शामिल हो गया है। गुज़िश्ता शब एक छापे के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा के घर पर फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में एक पुलिस एहलकार जाँ बहक हो गए। तो कहते हैं कि हमारे पास इत्तला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मुसल्लह हैं, अमन व अमान के मसाइल पैदा करेंगे, लिहाजा इन्हें किसी भी सूरत भी इस्लामाबाद में दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जाएगी। सूरत हाल ये है कि इस्लामाबाद के दाखिली खारजी रास्तों को कंटेनर लगा के सील कर दिया गया है। रेड जोन जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ अटक पुल पर भी रुकावटें खड़ी की गई हैं। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों के अंदर से भी ये इत्तलात मौसूल हुई हैं कि वहां पर मुख्तलिफ जो मकामात हैं उनको बंद किया जा रहा है। जो प्राइवेट स्कूल्स हैं उन्होंने कल इस्लामाबाद में छुट्टी का ऐलान कर दिया है। मुख्तलिफ जो ताजिर तंजीमें हैं, जो कारोबारी हजरात हैं, वो भी कल अपने कारोबार बंद रखने के जो इलाकाई सतह के ऐलानात हैं वो सामने आ रहे हैं। बहुत सख्त किस्म की तनाव की कैफियत है दोनों जानिब से और कोई भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। क्या सूरत हाल है, इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे। मुख्तलिफ शहरों की हुकूमत की पेशबंदी क्या है और अपोजिशन जो है वो क्या अज़ाइम लेकर आ रही है, उनकी हिकमत अमली क्या है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम क़यादत जो है इमरान खान साहब के समेत वो खैबर पख्तूनख्वा में जहां उनकी हुकूमत है वहां मौजूद हैं। जो दीगर रहनुमा हैं वो अपने घरों पर मौजूद नहीं है। जिसके घर पे छापा मारा गया वो अपने घर पर नहीं पाया गया, तो कोई बड़ी गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। सिंध के अंदर भी दफा 144 नाफिज कर दी गई है। हर किस्म के जलसे जुलूस पर पाबंदी है। कराची में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतादिद रहनुमाओं के घरों पर छापे मारे गए हैं, लेकिन जो जिसे कहना चाहिए कि जो मरकजी क़यादत है उसमें से अभी तक लोग गिरफ्तार नहीं हुए। ताज़ा तरीन सूरत हाल सबसे पहले अपने नुमाइंदों से मालूम करेंगे। मेरे साथ इस्लामाबाद से मौजूद है न्यूज़ वन के नुमाइंदे यासिर हकीम साहब, मुल्तान से जुनैद मलिक हमें ज्वाइन कर रहे हैं और इसी तरीके से लाहौर से उबैर हमारे साथ मौजूद है। यासिर, सबसे पहले तो विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, क्या खबर है? दिन भर आज क्या रहा, किस तरीके से कहां कहां कंटेनर्स लगाए गए हैं, कहां रास्ते बंद किए गए हैं, और आईजी इस्लामाबाद से जो आपकी बात हुई है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोगों से जो बात हुई है, तो क्या सूरत हाल है इस वक्त इस्लामाबाद की? देखिए तारक साहब, सबसे अहम बात यह है कि अगर फिजिकली ये कहा जाए कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद को कंटेनरिस्तान में तब्दील कर दिया गया तो ये बेजान होगा। सिर्फ इस्लामाबाद के 18 ऐसे मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं जहां पर कंटेनर्स लगाए गए हैं। इसी तरह रावलपिंडी के 20 से ज्यादा मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं जहां पर कंटेनर्स लगाए गए हैं। जो रेड जोन है उसे मुकम्मल तौर पर सील किया गया है। सरीना चौक, अयूब चौक, नादरा चौक, ये सारे, और डी चौक, ये सारे रास्ते, इसी तरह मैरियट चौक जो है इनको बंद किया गया और सिर्फ मरगला रोड को रेड जोन की आमद और अखराज के लिए खुला रखा गया है। इसी तरह जो बाहर से आने वाले रास्ते हैं इस्लामाबाद में, टी चौक और फैजाबाद चौक, मोटरवे से आने वाला रास्ता, ये तमाम के तमाम रास्ते मुख्तलिफ पॉइंट्स पर कंटेनर लगाकर बंद किए गए हैं। जो डिप्लोमेटिक इनक्लेव की जानिब जाने वाले रास्ते हैं, बरी माम की जानिब से आने वाले रास्ते हैं, वो तमाम के तमाम रास्ते बंद किए गए हैं और सिर्फ डिप्लोमेटिक इनक्लेव के लिए एक गेट नंबर 4 जो है वो आमद और अखराज के लिए खुला रखा गया है। रावलपिंडी और इस्लामाबाद समेत ये तमाम शहर सील करने के बाद मोटरवे और जीटी रोड्स पर मुख्तलिफ पॉइंट्स पर कंटेनर्स लगाकर रास्तों को बंद किया गया। मोटरवे को स्वाबी से बुरहान तक बंद कर दिया गया है, जिसके बाद पेशावर से आने वाली जो ट्रैफिक थी उसे डाइवर्ट किया गया जीटी रोड की जानिब। लेकिन जीटी रोड पर भी ये बताया गया कि अटक पुल पर 8 लेयर्स की लेयर्स बनाई जाएंगी कंटेनर्स लगाकर, और कल दोपहर से वहां से जो ट्रैफिक इस्लामाबाद की जानिब और रावलपिंडी की जानिब आ रही थी उसे बंद कर दिया जाएगा। इसी तरह जेलम, सोआवा,
مدینہ, گجر خان اور روات کے مختلف پوائنٹس ہیں جہاں پر کنٹینرز لگائے گئے ہیں اور لاہور سے آنے والی ٹریفک کو بند کیا گیا ہے. چکوال اور اٹک سے جو آنے والی کی گئی ہے پولیس اور پھر ساتھ ساتھ رینجرز کے بارے میں بھی اطلاعات ہیں کہ انہیں بھی تعینات کیا گیا ہے. دیکھیں طارق صاحب, مجموعی طور پر جو نفری پولیس کی جانب سے ڈی آئی جی آپریشن کی جانب سے ہمیں بتایا گیا ان کے مطابق 22,000 سے زائد نفری اسلام آباد میں تعینات کی جائے گی. 3,000 سے زائد نفری آپریشن ڈویژن سے لی جائے گی. 8,000 سے زائد نفری جو ہے 200 اینٹی رائٹ یونٹ سمیت وہ پنجاب سے منگوائی جائے گی. 4,000 نفری سندھ سے منگوائی جائے گی. 4,000 رینجر اہلکار تعینات کیے جائیں گے, جبکہ خصوصی طور پر چونکہ اس مارچ میں خواتین کی شرکت جو ہے وہ بھی متوقع ہے, تو 500 لیڈیز اہلکار بھی جو ہے لیڈیز پولیس اہلکار بھی جو ہے وہ سیکیورٹی ڈیوٹی میں شامل کی گئی ہیں. اس وقت راولپنڈی سے کوئی اسلام آباد آنا چاہے تو وہ راولپنڈی سے کیا اسلام آباد آ سکتا ہے, فیض آباد انٹرچینج یا دوسرے کسی راستے سے, یا نہیں وہ مکمل طور پہ بلاک ہیں؟ دیکھیں طارق صاحب, اس وقت جو گولڈا موڑ سے آنے والا راستہ ہے اس کی 2 لائنز کھلی چھوڑی گئی ہیں. فیض آباد سے انٹری جو ہے وہ اسلام آباد میں اس وقت تک اوپن ہے, لیکن ایک لین چل رہی ہے. اسی طرح ٹی چوک کی جانب سے آنے والی جو گاڑیاں ہیں ان کو یہاں آنے دیا جا رہا ہے, لیکن گاڑیوں کو فیض آباد انٹرچینج کے قریب کنجیشن بنا دی گیا, کیونکہ 2 لینز میں جو ہے وہ آلریڈی انسٹال کر دیے گئے کنٹینر, جس کے باعث گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ چکی ہیں. جو آمد و رفت شہریوں کی جڑواں شہروں کے دوران وہ تقریباً مفلوج ہو گئی ہے. جو میٹرو بس سروس تھی وہ 4 بجے کے بعد معطل کر دی گئی. جتنے ٹرانسپورٹ اڈے تھے راولپنڈی اور اسلام آباد میں انہیں بند کرا دیا گیا. سیکٹری آر ٹی اے اور راولپنڈی اور اسلام آباد کی ٹیموں نے پیش آپے جو گرفتاریاں ہیں وہ کتنی ہوئی ہیں راولپنڈی اسلام آباد میں؟ پاکستان تحریک انصاف کا کیا کلیم ہے؟ طارق صاحب, اب تک جو لسٹیں سامنے آئی اس کے مطابق 40 سے زائد گرفتاریاں جو ہیں وہ راولپنڈی میں ہوئی. اب سے تھوڑی دیر قبل گجر خان میں پولیس نے پی ٹی آئی کے ایم پی اے جاوید کوثر کو روکا اور تقریباً 1 گھنٹے تک ان کی گاڑی کے اطراف پولیس موجود رہی, دھینگا مشتی ہوتی رہی اور کوشش کی جاتی رہی کہ انہیں گرفتار کیا جائے, لیکن وہ گاڑی سے نہیں اترے. اسی طرح اسلام آباد میں اب تک 44 گرفتاریاں ہو چکی ہیں. اب سے تھوڑی دیر قبل زلفی بخاری اور اسد عمر اور صداقت عباسی کے گھروں پر چھاپے مارے گئے, لیکن وہ گرفتار نہیں ہو سکے. مجموعی طور پر جڑواں شہروں میں اب تک کہا جائے تو 100 کے لگ بھگ گرفتاریاں ہوئی ہیں, جن میں 2 پرامیننٹ گرفتاریاں, ایک جو ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات اسلام آباد تھے پی ٹی آئی کے عامر مسعود مغل, اور شمالی پنجاب کے سیکرٹری اطلاعات جو تھے ساجد قریشی, وہ گرفتار ہو چکے ہیں. باقی ابھی تک کوئی پرامیننٹ گرفتاری پولیس کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی. عمیر, لاہور کی کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ کل لاہور رات میں تو خاصا شور شرابہ ہلا گلا رہا, ایک انفارچونیٹ واقعہ بھی ہوا ہے, پولیس اہلکار جاں بحق ہوئے ہیں اور پھر حماد اظہر کے گھر پہ چھاپا پڑا ہے. باقی اور جو میاں محمود رشید کہتے ہیں وہ کسی سٹور میں چھپے رہے ہیں. تو کل رات سے آج تک لاہور کی کیا صورتحال رہی ہے؟ جی بالکل, پولیس کی جانب سے چھاپوں کا جو سلسلہ ہے وہ ابھی تک جاری ہے. کل رات 12 بجے آپ کی آواز مجھے نہیں آ رہی ہے اور اب تک جی اب جی ٹھیک ہے, آپ بولیے. جی, لاہور میں جو چھاپوں کا سلسلہ ہے کل رات 12 بجے شروع ہوا تھا اور اب تک جو چھاپوں کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے. اس وقت اب سے کچھ دیر قبل بھی حماد اظہر کے گھر پر اور ڈاکٹر یاسمین راشد کے کلینک پر پولیس کی جانب سے چھاپا مارا گیا. دونوں رہنما جو ہیں اس وقت اپنے دفتر یا کلینک پر موجود نہیں تھے, ان کی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں نہیں آئی. تاہم اب تک جو پرومیننٹ گرفتاریاں ہیں وہ لاہور سے 2 افراد جو ہیں, ایک رکن قومی اسمبلی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, ان کو, اور ایک مخصوص سیٹ پر جو ایم پی ہیں ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے. مجموعی طور پر 200 کارکن اور جو رہنما ہیں ان کو گرفتار کیا گیا ہے. جو لسٹیں ہیں اب تک ہمارے سامنے آئی ہیں ان میں سے کچھ چیئرمین ہیں, کچھ وائس چیئرمین ہیں اور کچھ کونسلر ہیں. ساتھ ساتھ پولیس جو ہے جو ساؤنڈ سسٹم پرووائڈ کرنے والے لوگ ہیں, کھانا پرووائڈ کرنے والے لوگ ہیں, ان کو بھی گرفتار کر رہی ہے. اور اس وقت بھی جو چھاپوں کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے. دوسری جانب اگر بات کی جائے راستوں کی تو ٹھوکر نیاز بیگ سے لے کر جتنے بھی داخلی اور خارجی راستے ہیں لاہور سے اسلام آباد کی جانب جانے والے مخصوصی طور پر ان کو جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے. کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں, مٹی کے جو بڑے بڑے ڈھیر لگا دیے گئے ہیں تاکہ اگر کنٹینرز کو ہٹا بھی دیا جائے تو مٹی کی وجہ سے کوئی آگے نہ جا سکے. دوسری جانب جو شہر کے اندرونی راستے ہیں وہ ابھی تک سارے راستے کھلے ہیں, وہاں پر کوئی رکاوٹ نہیں ہے. پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں سے ہماری اب سے کچھ دیر قبل بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ رات کے وقت جو تحریک انصاف کے کارکن ہیں وہ کسی بھی جگہ پر جمع ہوں گے. ابھی تک اس جگہ کا نام جو ہے وہ سامنے نہیں آیا ہے. جو ان کے رہنما ہیں ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر ہم نام سامنے دیتے ہیں تو شک ظاہر کیا جا رہا ہے کہ پولیس وہاں سے کارکنوں کو گرفتار کرے گی. بڑی آزادانہ نقل و حرکت عمیر ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ لوگ جمع ہوں گے, جلوس کی صورت میں جائیں گے. وہ جو اب منظرنامہ ہے, یہ جو صورتحال ہے, اس میں یہ تو نہیں لگتا کہ اجازت دی جائے گی اسی طریقے سے لیڈرشپ جمع ہو اور پھر وہ جائے صبح 9 بجے یا 10 بجے نکلے. تو اب وہ حالات نہیں نظر آتے ہیں.
जी बिल्कुल ऐसा ही है। वैसे हालात तो नजर नहीं आते क्योंकि पुलिस की जानिब से क्रैक डाउन भी जारी है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से जो टाइम दिया गया है वो सुबह 7 बजे का टाइम दिया गया है कि सुबह 7 बजे तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो कारकुनों के साथ काफिले की सूरत में लाहौर से जीटी रोड के जरिए रवाना होंगे। मोटरवे के जरिए वो रवाना नहीं होंगे। मोटरवे जो जीटी रोड का रास्ता है वो इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन जीटी रोड के जो रास्ते हैं खासतौर पर रावी पुल की बात की जाए उसको भी ब्लॉक कर दिया गया है। वहां पर भी कंटेनर्स लगा दिए गए हैं और मुख्तलिफ शहरों के जो दाखिली रास्ते आगे गुजरांवाला है, शेखुपुरा है और जो दीगर इलाके हैं उनके दाखिली रास्तों को भी बंद कर दिया गया। तो लगता है वो काफी मुश्किल है कि काफिले की सूरत में जो लोग हैं तहरीक इंसाफ के वो तो कल पूरा दिन जो है वो नजर आ रहा है कि मुख्तलिफ मकामात पर पंजाब में भी और इस्लामाबाद की तरफ जो दाखिली रास्ते होंगे वहां पर कल दिन भर पुलिस और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं उनके हवाले से एक मैदान जंग की सूरत हाल नजर आ रही है, जो मेयर में बता रहे थे। मुल्तान से भी मालूमात करते हैं। काशिफ रफीक साहब जो हमारे इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ हैं उन्होंने भी ज्वाइन किया। हम कोशिश करते हैं कि कराची से जो हमारे नुमाइंदे हैं उनसे भी राब्ता हो जाए और पेशावर से भी, ताकि वहां का भी सूरत हाल मालूम हो जाए। जुनेद, मुल्तान बड़ा जलसा किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल। डीजी खान, मुल्तान डिवीजन, तमाम जगह की लिस्टें थी जो सामने आ रही थी। कल रात आप बता भी रहे थे, फिर उसके बाद क्रैकडाउन शुरू हुआ। आज क्या सूरत हाल रही है मुल्तान में, और मुल्तान से जो लोग जाएंगे इस्लामाबाद की जानिब क्या परेशानियां होंगी उन्हें कल? बिल्कुल हाफिज साहब, अगर रात की बात की जाए, रात गए जो सबसे पहला जनूबी पंजाब में क्रैकडाउन शुरू हुआ था वो डेरा गाजी खान से शुरू हुआ था। वहां पे बाकायदा कारकुनान की लिस्टें जो है वो मरतब की गई थी मुख्तलिफ इदारों की जानिब से, जिसके बाद क्रैकडाउन शुरू हुआ। उसके बाद मुल्तान में क्रैकडाउन शुरू हुआ और मुल्तान में रात गए जो है घरों में जो ओहदेदारान थे उनके घरों में छापे मारे गए। 132 अफराद को मुल्तान डिवीजन में रात गए गिरफ्तार किया गया। उसके अलावा खवातीन के घरों में भी जो है ना गिरफ्तारी के लिए छापे मारे गए। और सीनियर नायब सदर हैं सेंट्रल की एक कुर्बान फातिमा, वो भी गिरफ्तार हुई। रात गए उनके घर भी छापा मारा गया। आज जो है उनको जमानत मुल्तान में मिल गई और उसके बाद रिहाई हुई। अगर बात तो अब आज ये रास्ते बंद हैं जुनेद, रास्ते बंद हैं, यानी जिन्होंने इस्लामाबाद जाना हो वो आसानी से नहीं जा सकेंगे, वो उनको मुश्किलात का सामना होगा? जी बिल्कुल, रास्ते तो बिल्कुल बंद कर दिए गए हैं। अगर चनाब पुल की बात की जाए, चनाब पुल बंद है। उसके अलावा M4, M3, M5 ये तमाम मुकम्मल तौर पर कंटेनर रख के बंद कर दिए गए। मुल्तान की जो इंट्रेंस है और जो आउट है, खानेवाल है, कबीर वाला है, उसके अलावा मुल्तान की जो चढ़ने वाले जो रास्ते हैं मोटरवे पे, वो भी कंटेनर रख के इस टाइम बंद कर दिए गए हैं। पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई है। तकरीबन 1500 से ज्यादा पुलिस एहलकार जो कि नाके पे अपनी ड्यूटियां सर अंजाम दे रहे हैं पुलिस की जानिब से, वो भी है। और जो भी बस या जो भी चीज अगर गुजरने की इजाजत दी जा रही है उसमें मुकम्मल तौर पर चेकिंग की जा रही है। किसी भी कारकुन को इजाजत नहीं है। अगर एक और भी चीज देखने में आई है कि रात के जब छापे शुरू हुए तो उसके बाद जो लीडरान थे मुल्तान के, जिसमें जैन कुरैशी और बाकी MP वो लाहौर की तरफ उस वक्त रवाना हो चुके थे। और उनकी आज इंतजामिया ने जब छापे मारे घर में तो वो वहां पर नहीं पाए गए और उनकी लोकेशन जो है वो लाहौर की आई। इंतजामिया कोई बड़ी गिरफ्तारी तो करने में नाकाम रही है। जो कोई MNA है या उनकी जो मरकजी लीडरशिप है वो तो कहीं से भी गिरफ्तार नहीं हुई। मुल्तान में भी यही सूरत हाल रही है? जी बिल्कुल हाफिज साहब, मुल्तान में भी इसी तरीके से सूरत हाल है। सिर्फ जो MNA है इब्राहिम खान, उसके घर छापा मारा तो उसका जो पर्सनल सेक्रेटरी है उसको गिरफ्तार किया गया था। और उसके अलावा जो बाकी लीडरान है उनके घरों में कोई भी नहीं था। पुलिस पहले जो कुछ जानने वाले थे तो उनको आगाह कर चुकी थी, मगर फॉर्मेलिटी के लिए तमाम तर ये कार्रवाइयां भी अमल में लाई गई। यानी बहुत जगह पे फिक्स मैच चल रहा है, बहुत जगह पे फिक्स मैच चल रहा है। पुलिस जो है वो अपने उधर भी उन्होंने अपने दरवाजे खुले रखे और दूसरी तरफ से भी दरवाजे खुले। बहुत शुक्रिया जुनेद। अजमत गुल, पेशावर। कुछ कारकुनान का तो हमें पता चला कि उन्होंने खुद गिरफ्तारी दी और जो है ना इतना तक पुलिस ने अगर रिलैक्सेशन दी। ये हर बार होता है, हर पॉलिटिकल पार्टी के साथ होता है। वो कहते हैं यार हमारी जान छुड़ाओ, हमें गिरफ्तारी कर लो, 1-2 दिन बैठ जाएंगे ताकि जान छूटे। अजमत, पेशावर, इमरान खान साहब भी वहीं मौजूद हैं, बाकी जो मरकजी रहनुमा है वहां भी मौजूद है। क्या प्लान किया है वहां? तो चूंकि उनकी हुकूमत है, कोई छापे गिरफ्तारियां नहीं हुई, कल क्या प्लान है? किस तरीके से जमा होंगे? मुख्तलिफ जगहों से जो जुलूस है कहाँ पहुंचेंगे? क्या प्लान किया PTI ने? जी हाफिज साहब, बिल्कुल खैबर पख्तूनख्वा में तकरीबन 4 दिन से इमरान खान यहाँ पर गवर्नर हाउस और सीएम हाउस में मौजूद है और तमाम जितने भी PTI के वफाकी मिनिस्टर रह चुके हैं वो भी इधर
इन्होंने डेरे डाल दिए हैं और खसूसी तौर पर जो ऑफिस सर्विस है वो मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया है। यहाँ से ऑफिस सर्विस से यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जा रही थी। तकरीबन कल सुबह 9 बजे मोटरवे इंटरचेंज पर ये लोग जमा होंगे और इमरान खान भी यहाँ मोटरवे इंटरचेंज पर सीएम हाउस से मुश्तरका आएंगे और यहाँ पर मोटरवे इंटरचेंज के नजदीक जो कंटेनर है वो भी मोटरवे इंटरचेंज के नजदीक एक एमपीए है उनके हुजरे में कड़ी कर दी गई है, क्योंकि जो कंटेनर है वो 3 दिन से यहाँ पर उनकी तैयारी की जा रही थी और फिर यहाँ 9 बजे से ये कंटेनर इमरान खान साहब और क़यादत वाले कंटेनर की आप बात कर रहे हैं जिसमें उन्होंने सवार होना है? जी बिल्कुल। हाफिज साहब जो कंटेनर है उनके पीछे तो लोग घूम रहे हैं, लेकिन ये कंटेनर खैबर पख्तूनख्वा का जो एमपीए है जानदार खान उनके रिहाइशगाह पर मेरे सोच के मुताबिक वो यहाँ पर तैयार कर ली गई है और उनके में तमाम जो सहूलियात है वो भी उसमें उनके अंदर मौजूद है और यहाँ ये इंटरचेंज के नजदीक उनका रिहाइशगाह है और उनका यहाँ पर ये कंटेनर मौजूद है और यहाँ से फिर ये जो एमएनए एमपीएस को टास्क दिया गया है कि वो लोग लेके आएंगे, जैसे मुराद सईद साहब हैं सवाद, फिर परवेज खटक साहब हैं नौशहरा, तो ये भी एक कोई कंबाइन एफर्ट हुई है, इसकी तैयारी है, ट्रांसपोर्ट प्रोवाइड की गई है, इस पे क्या मामला है? सर इस हवाले से तमाम एमपीएज और जो साबिक एमएनएज हैं पीटीआई के उनको बाकायदा तौर पर कहा गया है और खासकर एमपीएज के कि वो तकरीबन 10 से 15 गाड़ियां लेके आएंगे और हर गाड़ी में मतलब प्लेन कोच में 18 बंदे आएंगे तो आप 16 बंदे कम से कम हर प्लेन कोच में नजर आनी चाहिए और हर एमपीएज और केपीके में तो मज़ाहमत नहीं होगी, लेकिन आपको जो नजर आता है वो अटक ब्रिज के ऊपर लगता है कि वहां पे आगाज होगा धमा चौकड़ी का। जी बिल्कुल। अटक जो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के दरमियान जो पुल है वहां पर कंटेनर रख दिए गए हैं, अभी से फुटेज आए हुए हैं और उनके मुताबिक यहाँ पर मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जाएगा और फिर स्वात और जो मर्दान है वहाँ से तकरीबन 10 बजे और स्वात इंटरचेंज जो मुराद सईद और स्वात के जो लोग शामिल होंगे वो फिर 12 बजे वहाँ पर पहुँचना है और इसके बाद फिर आगे जाना है, लेकिन नजर नहीं आ रहा है कि ये अटक से चले। मैं जरा अब काशिफ रफीक, क्या स्ट्रेटेजी पीटीआई के, तो आपके तो सारे जो राब्ते वाब्ते वो हैं, फोन वोन आपके उठा रहे हैं नहीं उठा रहे हैं, क्या सूरत हाल है? बहुत शुक्रिया आप साहब। फोन शून उठा रहे हैं चूंकि वो इस्लामाबाद से बाहर हैं अक्सर और बेशतर, और तहरीक इंसाफ ने जो है अपनी स्ट्रेटजी रीडिजाइन की है। पहले ये था कि जब तक हुकूमत की तरफ से ये था कि शायद उनको रोका नहीं जाएगा या गिरफ्तारियों का सिलसिला नहीं होगा, उस वक्त तक तो ये कहा गया था कि जितने एमएनएज हैं वो इस्लामाबाद में ही रहेंगे और इवन जो मुराद सईद हैं, अली मोहम्मद खान है और इस तरह के दीगर जो एमएनएज हैं, इन्होंने ईद भी जो है वो अपने आबाई इलाकों में नहीं की, क्योंकि ईद के दिनों में भी इमरान खान साहब के साथ स्ट्रेटजी मीटिंग्स में ये शामिल रहे हैं। लेकिन अब यकायब जब इनको पता लगा गिरफ्तारियों का मामला होगा तो ये एमएनए सारे जो है वो कोर कमेटी का चूंकि इजलास था पिशावर, तो वहां पे सारे एमएनए चले गए। इवन यहाँ पे इस्लामाबाद के जो रीजनल सदर है अली अवान और असद उमर वो भी पिशावर में है, और इस्लामाबाद में जो टास्क दिया गया है वो राजा खुर्रम नवाज और राजा शिराज कियानी हैं। इनको ये टास्क दिया गया है कि वो अगर इमरान खान साहब के साथ ज़ाहिर बात है पिशावर से आएंगे तो इस्लामाबाद से तंजीम के लोगों को लेके और बाकी लोगों को लेके आप श्रीनगर हाईवे पे पहुंचेंगे और यही लोग जो है वो डिसाइड करेंगे कि कंटेनर जो है वो मेन स्टेज कंटेनर कहाँ पे लगेगा। लेकिन ये जो पहले स्ट्रेटेजी थी कि कुछ लोगों को यहाँ पे पहले पहुंचा दिया जाए इस्लामाबाद के अंदर, और यानी एक रीजनेबल तादाद बनी गाला के इर्द गिर्द खेमे भी लगे कि जी 2-4 हजार लोग यहाँ पर मौजूद हों ताकि अगर बाहर से रुकावट होती है तो एटलीस्ट ये क्राउड चला जाए। तो ये स्ट्रेटेजी तैयार है पीटीआई की, और आप समझते हैं कि उनके लोग यहाँ मौजूद हैं जिनको डंप किया गया है हफ्ता भर पहले या 4 रोज पहले? बिल्कुल हाफिज साहब, ये जो स्ट्रेटजी है ये बिल्कुल तैयार है उनकी, और 16 मई से ऑनवर्ड लोग जो है वो खामोशी के साथ इस्लामाबाद में आना शुरू हो गए। खैबर पख्तूनख्वा जो है वहां पे आप बगैर इजाजत के अंदर नहीं जा सकते, तो हम 1-2 प्रेस कॉन्फ्रेंस जब कवर करने गए तो वहां पे बाकायदा पीछे जो ग्राउंड है वहां पे बड़े कनोपीज वगैरह लगा के लोगों को वहां पे स्टे कराया गया है। इसी तरह बनी गाला के बाहर भी लोग मौजूद हैं। तो ये तवक्को की जा रही थी कि इतने लोग हम यहाँ पे रखें कि अगर कोई रिजेंटमेंट भी हो तो यहाँ पर लोग जो है वो आ सके और उनको
उनको यहाँ पर एक प्रेशर बन सके। लेकिन ये समझ रहे हैं पीटीआई के लोग कि कल उनकी गिरफ्तारियां हो सकती हैं, जो अब गवर्नमेंट का मूड नजर आ रहा है। देखिए, गिरफ्तारियां 100% होंगी। उसकी वजह यह है कि आज जब दफा 144 नाफिज कर दी गई इस्लामाबाद में, तो फिर 5 से ज्यादा लोग तो निकल ही नहीं सकते। तो हुकूमत के पास एक कानूनी जवाज है कि दफा 144 के पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने गिरफ्तारियां तो करनी ही करनी है जी। चले, मैं जरा कराची भी इंक्लूड कर दूं। तलत का ये तो यहाँ से था जी, काफिले जाएंगे, सब कुछ होंगे। वो तो MNAs आलमगीर के घर पे भी छापा, बिलाल गफ्फार के घर पे भी छापा। तो अब वो क्या होगा? और सिंध गवर्नमेंट ने कह दिया कोई जलसा, ना जुलूस, ना रैली। हम सब बिल्कुल इसी तरह से, जिस तरह से भी आपको काशिफ रफीक बता रहे थे, कुछ इसी तरह का कराची के अंदर भी मामला है। रात भर छापों का सिलसिला जो है वो जारी रहा है। MNA MPA जो है उनके घरों पे 2 MNA जो है उनको तो गिरफ्तार करके MPO के तहत 30 रोज के लिए जेल भेज दिया गया है, जिसमें अताउल्ला है और सैफुर रहमान है। सैफुर रहमान तो कराची डिवीजन के जनरल सेक्रेटरी भी हैं और तमाम वो मामला देख रहे थे। मैं इस वक्त यहाँ मौजूद हूँ नुमाइश चुरंगी पर, जहाँ कल एक बड़ी स्क्रीन लगाकर जो इस्लामाबाद का कल का जो धरना है उसको दिखाया जाना था। यहाँ इसी तरह सिंध भर में, पूरे सूबे में 9 जगह पर ये बड़ी स्क्रीनें जो हैं वो लगाई जाएंगी। ताहम यहाँ ये बताना हफ्ता मैं जरूरी समझूंगा कि जो PTI के अरकाने कौमी सूबाई असम्बली और उनके जो सदूर, जनरल सेक्रेटरी और सीनियर कारकुनान हैं, उनके अंदर एक बहुत बड़ी तशवीश की लहर पाई जा रही है। तमाम के तमाम लोग जो हैं वो इस वक्त ना तो अपने घरों पर हैं और उनका ये भी नहीं पता चल रहा कि वो इस वक्त कहाँ हैं। सबके सब डरे हुए हैं। गिरफ्तारियां कुछ रात को भी हुई हैं। ये 2 MNA की गिरफ्तारी और 5 कारकुनान की गिरफ्तारियां जो और ये भी तलत साहब स्ट्रेटेजी है कि ये MNAs और MPAs यहाँ पे नुमाइश में शरीक होंगे, ये इस्लामाबाद नहीं जाएंगे, ताकि अगर कोई कॉल ऐसी आती है तो यहाँ पे वो फिर प्रोटेस्ट कर सके। देखिए, जो जिनकी यहाँ पर ड्यूटी लगाई गई है वो यहीं रहेंगे। जो इस्लामाबाद जिन्होंने जाना था वो जा चुके हैं, कुछ पेशावर पहुंचे हुए, कुछ इस्लामाबाद में पहुंचे हुए हैं। यहाँ पर दफा 144 जो है वो भी सिंध में नाफिज कर दी गई है। 5 से ज्यादा लोग जो है वो जमा नहीं होंगे। कहा जा रहा था कि 9 साढ़े 9 बजे यहाँ नुमाइश पर सामान पहुंचाया जाएगा स्क्रीन लगाने का, लेकिन यहाँ मैंने पुलिस की मोबाइलें जो देखी हैं और मुझे लग रहा है कि ये भी हमारे जराये ने हमें बताया कि नुमाइश चुरंगी जो है उसे भी सील कर दिया जाएगा। लेकिन अभी तक कुछ ऐसे असरात जो है वो नजर नहीं आ रहे। ताहम ये जरूर है, यानी पुलिस मौजूद है, इंतजार कर रही है कि तहरीक इंसाफ के लोग आए तो उनकी जो है ना उनसे निपटा जाए। बिल्कुल, उनका इस्तकबाल किया जाए। बिल्कुल। अच्छा, चले जी। किया जाए। तलत साहब, काशिफ रफीक, उमैर, अजमत गुल साहब, जुनेद मलिक भी मेरे साथ मौजूद थे, यासिर हकीम ने भी अपडेट की। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली अली गौहर साहब और हसन खावर साहब मेरे साथ मौजूद होंगे, उनसे मौजूद सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से कबल आपने जो मुल्क की सूरत हाल है मुख्तलिफ शहरों की और किस तरीके से हुकूमत ने लॉन्ग मार्च को रोकने के इंतजाम किए हैं, बराह रास्त मालूमात हासिल की हमने अपने रिपोर्टर्स के साथ। और अब जो सियासी सूरत हाल है उस पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, पंजाब हुकूमत के साबिक तर्जुमान मोहतरम जनाब हसन खावर साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली अली गौहर बलोच साहब। अली गौहर बलोच साहब, ये फरमाइएगा कि ये रुकावटें, कंटेनर जगह, अभी हम ब्रेक पे जाने से कबल अपने रिपोर्टर से मालूमात हासिल कर रहे थे, गिरफ्तारियां, छापे, वो कहते हैं हमारा जमहूरी हक है कि हम आए इस्लामाबाद, आप लोग भी आते रहे, तो इनको क्यों रोक रहे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफिज साहब, गुजारिश ये है कि आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि पुरअमन एहतजाज करना जो है वो हर पार्टी का, हर पॉलिटिकल पार्टी का जो है वो बुनियादी हक है और वो बिल्कुल एहतजाज करें। आपने देखा कि जब से इमरान अहमद न्याजी साहब जो हैं वो मतलब है कि अदम एतमाद के ज़रिए उतरे हैं इक़्तिदार से, तब से इन्होंने कितने, कोई दिन इनका ऐसा नहीं है कि जिस दिन इन्होंने जलसा ना किया हो, रातों को रैलियां निकाली, प्रोटेस्ट किए, लेकिन किसी भी जगह पर इनको कोई रुकावट नहीं आई। दूसरी बात यह है कि इस्लामाबाद हमारा कैपिटल है। आपने ये देखा कि पिछले 3 सालों में अगर PDM के प्लेटफॉर्म से जलसे हुए या बासियत अपोजिशन पार्टी हमने कोई जलसे जुलूस निकाले तो कहीं पर कोई गमला भी नहीं टूटा। इसके बरक्स आपने इनकी रवायात को भी देखा है कि जब
ایک مذہبی تنظیم نے اپنا پروٹیسٹ کیا تو انہوں نے ان کے سینے میں سیدھی گولیاں ماری، ان کے لوگوں کو جو ہے وہ زخمی بھی کیا. اور ڈے ون سے ہم تو یہ کہتے تھے کہ یہ وہی تاریخ دہرانے جا رہے ہیں، چونکہ اقتدار سے الگ ہونے کے بعد وہ مطلب ہے کہ بکھلاہٹ کا شکار ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اقتدار پر برجمان رہنا ان کا وراثتی کوئی حق ہے اور اس سے انہیں محروم کیا گیا، حالانکہ وہ ایک آئینی طریقے کے ساتھ ان کی حکومت کو ہٹایا گیا ہے اور اتحادیوں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا. اور پچھلے 4 سال میں انہوں نے اپنی کرپشن اور اپنے حواریوں کی کرپشن کے ذریعے ملک کا بیڑا غرق کیا. آج بالخصوص آپ نے دیکھا کہ جس بات کا ہمیں خدشہ تھا وہی ہوا کہ ان کے بندے جو ہیں وہ اسلحہ سے لیس ہیں اور ان کو یہ ہدایات دی گئی ہیں. آج لاہور میں جس طرح سے پولیس کانسٹیبل کے سینے میں عمران خان نے اپنے غنڈوں کے ذریعے گولیاں پیوست کروائیں، اس کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں اور مطلب ہے کہ اس بندے کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا. یہ تو ابھی مطلب ابتدا ہے. اس کے بعد اس واقعے کے بعد اب راستے بند کیے. اگر اس طرح سے ان کے مطلب ہے یہ تو ان کے چند 100 لوگوں کے جتھے اگر آ گئے اور وہ اسلحے سے انہوں نے فائرنگ شروع کر دی، گولیاں مارنا شروع کر دیں، تو ہمارا جو ملک ہے وہ اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ جس طرح سے انہوں نے کرپشن کا بازار گرم کر کے جو پاکستان کی معیشت کی تباہی کی. اور کوئی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ احتساب سے بھی مبرہ ہیں اور کوئی ان کا گریبان نہیں پکڑ سکتا. لیکن اب وہ وقت گزر چکا ہے. اب انشاءاللہ ان کی کرپشن پر بھی سوالات اٹھ رہے ہیں اور اس کے لیے بھی ان کو کٹہرے میں لے کر آئیں گے. لیکن اس بات کی کوئی ان کی گارنٹی نہیں دے سکتا. اگر اس کی گارنٹی ہوتی تو آج یہ لاہور میں واقعہ نہ ہوتا. تو ان چیزوں کا اب پاکستان متحمل نہیں ہو سکا چونکہ معاشی طور پر خان صاحب نے اتنا تباہ کر دیا ہے، تو اس کے بعد اب کسی نئے ایڈونچر کا متحمل نہیں ہو سکتا. لہٰذا ان کو اگر یہ اس طرح کی فائرنگ کریں گے، ملک میں دہشت گردی پھیلائیں گے اور اپنے دہشت گرد ٹولوں کے ذریعے، تو ہم ان کے ساتھ قانون کے ساتھ آنی ہاتھوں کے ساتھ نپٹیں گے اور ان کو روکیں گے. ہم ہرگز اجازت نہیں دیں گے کہ یہ ملک میں جو احتجاج کے نام کے اوپر دہشت گردی کریں. حسن خاور صاحب، پوائنٹ یہ ہے گورنمنٹ کا کہ چونکہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، چونکہ آپ بعض ایسے اسٹیٹمنٹ آئے ہیں جلاؤ، گھیراؤ، خونی مارچ، لہٰذا اس لا اینڈ آرڈر کی سچویشن سے بچنے کے لیے، اور ان کے پاس اطلاع یہ ہے کہ آپ کے لوگ مسلح ہیں، اس وجہ سے آپ کو اجازت نہیں دی جا رہی کہ آپ اسلام آباد میں آئیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑی میں ویسے حیران ہو کے سن رہا تھا ان کی باتیں. دیکھیں میں تو اگر آپ یہ دیکھ لیں، ستم ظریفی یہ ہے کہ آپ حکومت میں رہ کے آپ بات کر رہے ہیں کرپشن کی، آپ کی پوری کابینہ جو ہے وہ ضمانت کے اوپر ہے، اور آپ کے اپنے جو وزیر اعظم ہیں اور ان کے بیٹے جو وزیر اعلیٰ ہیں غیر آئینی، وہ پروسیکیوٹرز کے ساتھ کھیلتے ہیں، اداروں کے ساتھ کھیلتے ہیں اور پھر عدالت میں ان کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ عدالتوں کی بات کرتے ہیں، آپ لوگوں کی تاریخ جو ہے وہ داغدار ہے کہ آپ نے سپریم کورٹ کے ساتھ کیا کیا تھا. آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم چاہتے ہیں شہریوں کو مشکل نہ ہو. آپ کیا کر رہے ہیں؟ پورا ملک آپ نے بند کر دیا ہے، اسکول بند ہو گئے ہیں، ہر شخص جو ہے وہ گھر بیٹھ گیا ہے. آپ کے جو پیٹرولیم ڈیلرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی پیٹرول کیسے آئے گا. آپ ملک کا پہیہ بند کرنا چاہتے ہیں. اور یہ کہنا کہ جی اسلحے سے لیس ہیں، یہ تو طاہر صاحب آپ کو بھی پتا طاہر صاحب کہ یہ ساری بات کی باتیں ایسے بنانے کی کوشش ہے. یہ جو پولیس والے کے ساتھ ہوا ہے بہت ہی افسوسناک یہ واقعہ ہے کہ وہ بیچارہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. آپ مجھے بتائیں کہ اگر آپ سیاستدانوں کو ایسے ٹریٹ کریں گے کہ وہ ٹیررسٹ ہیں رات کے اندھیرے میں، وہ تو نہیں ایکسپیکٹ کر رہے. لوگ گھروں کی دیواریں کود رہے ہیں، اندر جا رہے ہیں، دروازے توڑ رہے ہیں، تو اگلے کو تو نہیں پتا ہے کہ آپ وہاں پہ پولیس بھیج رہے ہیں اس کو اریسٹ کرنے. اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے جو قانون میں لکھا ہے. تو یہ پورے ملک کے اندر آپ نے ایک ہنگامہ پھیلا دیا ہے. اور یہ صرف یہ عوام کا درد نہیں آپ کے دل میں. عوام کا درد اگر آپ کے دل میں ہوتا تو آپ لوگ فیصلے کرتے عوام کی بھلائی کے. آپ لوگ کوئی پلان لے کے آتے اور پلان دیتے. آپ کو ڈر ہے اقتدار کی کرسی ہلنے کا. آپ یہ کہتے ہیں آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ آپ کا جو یہ کیا ریکارڈ کی بات نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کا ڈیسیژن ہے کہ منرف اراکین کے ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوں گے جو اب ڈی سی ہو چکے ہیں. اگر ان کے ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوئے تو وزیر اعلیٰ کے پاس تو ووٹ ہی نہیں ہے. وہ وزیر اعلیٰ کیسے ہے آپ مجھے بتائیں. یہ اس سے زیادہ بلیٹنٹ کو وائلیشن قانون کی ہو سکتی ہے کہ ایک شخص جو کہ بیٹھا ہی نہیں ہے، جس کے پاس ووٹ ہی نہیں ہے، جو وزیر اعلیٰ ہی نہیں ہے، وہ پوری حکومتی مشینری کو استعمال کر رہا ہے.
اور آپ گولیاں چلانے کی بات کرتے ہیں, آپ ماڈل ٹاؤن بھول گئے ہیں. میں حیران ہوں کہ یہ تمام جب باتیں آپ سنیں تو آپ کو لگتا ہے کہ مسلم لیگ نون کی تاریخ سنا رہے ہیں اور بات آپ ہمیں کر رہے ہیں. تو یہ پوری قوم کو پتہ ہے اور سب کو پتہ ہے کہ اب یہ نروس بریک ڈاؤن ہونے لگا ہے حکومت کا. یہ نروسنس شو کر رہی ہے کہ جو رات کے اندر نہ کوئی بوڑھا چھوڑا, نہ کوئی بچہ, کسی کے بچے کو اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں, کسی بوڑھی عورتوں کو دھکے دے رہے ہیں. تو یہ پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ یہ کیوں کر رہی ہے. اور یہ کتنی گرفتاریاں ہوئی ہیں حسان خاور صاحب, کوئی فگرز ہیں اب آپ کے پاس کہ کتنی گرفتاریاں ہوئی ہیں اسپیشلی پنجاب کے اندر؟ جی لاسٹ جو فگر میرے سامنے آئی تھی وہ قریباً 400 لوگ تھے, لیکن اب وہ نمبر میرا خیال ہے کافی بڑھ چکا ہے. ٹھیک, تو یہ تو اب گورنمنٹ کا بالکل سامنے اسٹریٹجی نظر آ رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے آنے نہیں دینا ہے, کنٹینر لگا کے سیل کر دیے ہیں مختلف علاقے چیزیں. اب کل آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ تصادم کے علاوہ کوئی چیز نظر آ رہی ہے؟ کیونکہ آپ نے آنا ہی آنا ہے, انہوں نے روکنا ہی روکنا ہے. تو کل تو یہ کوئی بہت بڑا لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نظر آ رہا ہے. دیکھیں اگر پرامن احتجاج کو روکیں گے, لوگوں کو روکیں گے, لوگوں میں تو جوش و جذبہ ہے. اب یہ ان کا کام ہے. آج تک 3.5 سال میں ان کو کسی نے منع نہیں کیا, جہاں دل کیا جلسہ کیا. آپ مجھے بتائیں کون سا قانون اجازت دیتا ہے کہ آپ پرامن احتجاج کو روکیں؟ یہ کہاں کی جمہوریت ہے؟ کیا یہ کسی پارٹی کا رائٹ نہیں ہے؟ اور یہ ڈر کس بات سے رہے ہیں؟ ان کا تو کام ہونا چاہیے تھا آ کر کام کرتے. یہ بات صرف یہ ہے کہ کچھ ہفتوں کے اندر پوری متھ ٹوٹ گئی کہ جی انہوں نے آ کر کوئی سلوشن دے رہا ہے. شہباز شریف صاحب کی پوری متھ ٹوٹ گئی, اور اب جب ان کو نظر آ گیا ہے کہ اور ہاتھ میں کچھ نہیں رہا, تو اب یہی پرانے جو ان کے ٹوٹکے ہیں جو ہمیشہ سے چلاتے آئے ہیں, جن کی وجہ سے پارٹی کا یہ حال ہوا ہے, دوبارہ اس پہ چلے گئے ہیں. تو یہ سب کے سامنے ہے. اور میرے خیال میں اس وقت گورنمنٹ کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے, لوگوں کو رہا کرنا چاہیے. بالکل کسی کو قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. لیکن آپ کسی پہ الزام لگا کر اگر ایک پارٹی کو اس کے جمہوری حق سے محروم کریں گے تو پھر ملک میں ظاہر ہے کہ لوگوں میں ایک بے چینی پیدا ہوگی, ہلچل ہوگی. علی گوہر صاحب, یہ گورننس کی بات کر رہے ہیں, حسان صاحب کے 1.5 ماہ کے اندر آپ کے بھی دعوے بہت تھے, شہباز صاحب کے حوالے سے بھی کہتے ہیں گورننس نہیں ہے, معیشت تباہ ہو گئی اور اب آپ کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہے. اس وجہ سے آپ طاقت کا استعمال کر رہے ہیں کہ اپوزیشن کو طاقت کے زور کے اوپر کچل دیا جائے. دیکھیں آف صاحب, گزارش یہ ہے کہ مقصد یہ ہے کہ ٹی وی پروگرام میں بیٹھ کر بڑے بڑے جھوٹ بولنا. سب سے پہلے تو میں گزارش کروں گا کہ ان سے پوچھیں کہ آپ لوگ آر ٹی ایس سسٹم کی پیداوار تھے. جب آپ کی حکومت بنی تو اس وقت بھی آپ ووٹ چرا کر آئے تھے. آپ نے پنجاب سے مسلم لیگ نون کا ووٹ چرایا, آپ نے ڈبے چوری کیے, اور رات کی تاریکی میں 12 بجے کے بعد آپ نے الیکشن چرایا. اور اس کے باوجود کہ آپ نے ہمارے لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کروائیں, آپ نے ہمارے لوگوں کی پارٹیاں تبدیل کروائیں, آپ نے ہماری لیڈرشپ کے اوپر ایک پر نہیں, مطلب ہے کہ ساری لیڈرشپ کے اوپر جتنے بھی ہمارے سینئر بندے تھے اور کچھ جونیئر, ان کے اوپر جھوٹے کرپشن کے مقدمات قائم کیے, جس کا کہ آج تک آپ کوئی ایک دھیلے کی کرپشن ثابت نہیں کر سکے عدالتوں میں جا کر. پھر اس کے بعد لیکن آج جب عمران احمد نیازی صاحب اقتدار سے اترے تو ایسا کچھ نہیں ہوا. آج آپ دیکھ لیں کہ ان کے اوپر کوئی کسی قسم کا مقدمہ, کوئی ان کی ڈسکوالیفیکیشن, کوئی ان کے ارد گرد جو چینی چور آٹا چور تھے, جو جنہوں نے کرونا کے کچھ نکال ہی نہیں سکے, ہماری کوئی چیزیں تھی تو نکالے, آپ کی حکومت ہے, کرپشن نکالے ہماری. سر بات یہ ہے کہ ادویات کا اسکینڈل, ہاں وہ کرپشن کے سارے کیسز بنیں گے, وہ قانون اپنا راستہ بنائے گا, یہ نہیں ہے چونکہ ابھی تو یہ اترے ہیں, لیکن یہ تو اس کے علاوہ ہی مطلب ہے کہ ہو گئے. آپ مجھے بتائیں کہ اس ووٹ چوری اور یہ سارا کچھ کرنے کے باوجود بھی پنجاب میں مسلم لیگ نون اکثریت میں ہے, پھر بھی آپ اس کو ہرا نہیں سکے. آپ نے آزاد ممبران کو جس طرح سے ان کی وفاداریاں بدلوائی تھیں وہ آپ کو بڑی اچھی طرح سے پتہ ہے. آج بھی پنجاب میں نون لیگ جو ہے وہ بڑی پارٹی, اسمبلی کے اندر بھی بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے. آج بھی 25 ہمارے بندے چلے گئے, ان کے 25 گئے ہیں نا, 25 ان کے ڈسکوالیفائی ہوئے ہیں. ہماری اکثریت تو آج بھی اسمبلی میں قائم ہے. اگر ہماری اکثریت نہیں ہے تو یہ عدم اعتماد لے کر آ جائیں, عدم اعتماد کر لیں ادھر جا کر, جس طرح سے ہم نے خان صاحب کے خلاف کرایا ہے. آج بھی ہم اکثریت میں بیٹھے, قانون یہ کہتا ہے کہ جو بھی اسمبلی میں موجود اراکین ہیں ان کی اکثریت جس کے پاس ہوگی وہ چیف منسٹر ہوگا. دوسری گزارش یہ ہے کہ جس طرح سے انہوں نے بیڑا, یہ کرپشن پہ بات کر رہے تھے, مجھے یہ بتائیں کہ ادویات کی چوری کا سکینڈل, فارن فنڈنگ کا سکینڈل, معلم جبا کا سکینڈل, کرونا کے فنڈ کے اربوں روپے کی خورد برد,
اور بے شمار مطلب ہے کہ وہ بی آر ٹی پشاور کے چرچے جدھر آج کل خان صاحب نے وہ پناہ لی ہوئی ہے جا کر وہ بھاگ کے، یہ تو کہتے تھے بڑے بہادر ہیں. ایک ان کے وہ آج وہ ایک ان کے صوبائی وزیر ہیں رشید صاحب، میاں رشید صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے گھر کے سٹور میں گھسا بیٹھا تھا. یہ ان کے حالات ہیں. اور ان کو سائی وال کی دہشت گردی بھول گئی ہے حافظ صاحب، کس طرح سے معصوم بچوں کے سامنے ان کے ماں باپ کو گولیاں برسائی گئی تھی. یہ فاشسٹ لوگوں کا ایک ٹولہ ہے، یہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے، یہ فاشسٹ لوگوں کا ایک ٹولہ ہے. یہ ان لوگوں کا ٹولہ ہے جو دہشت گرد لوگوں کا ٹولہ ہے. آج آپ دیکھ لیں کہ ان میں ان کے اوپر کنٹرول ان کا اتنا ہے کہ یہ سرے عام اور انہوں نے 5 منٹ بات کی ہے اور 1 سیکنڈ کے لیے صرف وہ جی کانسٹیبل بہت بڑا افسوس ہے. مطلب آپ کو مطلب شرم کرنی چاہیے، کم از کم آپ کو تو اپنے سیگمنٹ میں اس پر معافی اور معذرت مانگنی چاہیے، قوم سے معافی مانگے کہ بھائی ہم سے دہشت گردی ہوئی، آپ تسلیم کریں کہ ہم نے دہشت گرد پالے ہوئے. وہ ان کا لوکل باڈیز کا جو ہے وہ ٹکٹ ہولڈر ہے، اس کا بیٹا ساتھ وہ فائرنگ کرنے میں ملوث ہے، اور وہ ان کی پارٹی میں جب بغیر کسی وارنٹ کے اندر داخل ہوں گے تو کسی کو کیا پتا. مجھے یہ بتائیں وہ جو حافظ صاحب بیگ صاحب صافی تھے ان کے ساتھ انہوں نے کیا کیا تھا. ہم ان چیزوں پر یقین نہیں رکھتے. ہاں وہ اس کا مطلب ہے پولیس والے ٹھیک گئے، یہ دہشت گرد لوگ ہیں، ان کی دہشت گردی کی وجہ سے ان دہشت گردوں کو ہم پکڑیں گے نہیں. ان کو کیسے اجازت دے کہ وہ اسلحہ لے کر آ جائیں، پبلک میں آ جائیں اور لوگوں کا قتل عام شروع کر دیں. ہم ہرگز طور پر لوگوں کا قتل عام نہیں ہونا دیں گے. اگر ہم نے روکنا ہوتا تو ہم ان کے جلسے جلوس پہلے بھی روکتے، لیکن اب یہ جلسے اور جلوس کی نیت سے نہیں، اب یہ شرانگیزی اور دہشت گردی کے لیے آ رہے ہیں. جب ایسا دہشت گردی تشریف لے کر آئیں گے تو پھر ان کو قانون کے ساتھ انہی ہاتھوں کے ساتھ روکیں گے. اگر یہ پولیٹیکل یہ جو آج خان صاحب نے بات کی اور وہ یہ بات تھی کہ جناب یہ نیوٹرل اور عدلیہ جو ہے وہ بھی اپنا کردار ادا کریں، اور پھر بار بار وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نیوٹرل جو ہے نیوٹرل نہیں ہوتا، درمیان میں کچھ نہیں ہوتا. درمیان میں ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مجرم کی سپورٹ. تو اس کا مطلب یہ کہ خان صاحب چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یا فوج اور عدالتیں جو ہے وہ کھل کے ان کے ساتھ آ کے کھڑے ہو جائیں. وہ کیوں ان کو گھسیٹ رہے ہیں اس سیاسی محاذرائی میں؟ دیکھیں آپ نے جو مریم نواز صاحبہ ان کی بھی سن رہے ہیں، وہ بھی اداروں کو بیچ میں لا رہی ہیں. خان صاحب کی بات پرنسپلی ایک بڑی صاف ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کوئی شخص کوئی ادارہ نیوٹرل کا مطلب یہ ضرور ہے کہ آپ لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ دیں، ساری ایک جگہ پہ کھڑے ہوں، لیکن نیوٹرل کا مطلب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے ملک کو لوگ ہائی جیک کر رہے ہیں. مثلا اس وقت جو میں آپ کو چھوٹی سی ایک بات بتاؤں کہ یہ بات سچ ہے کہ قانون اور آئین یہ کہتا ہے کہ جس شخص کے پاس اکثریت ہو وزیر اعلیٰ ہو اگر وہ آئینی طریقے سے منتخب ہو. اور یہ بات بھی سچ ہے کہ آپ نے جب الیکشن لڑنا ہوتا ہے تو پہلے راؤنڈ میں آپ کو 186 ووٹ چاہیے ہوتے ہیں. اگر وہ نہ ہوں پھر اگلا راؤنڈ ہوتا ہے اور پھر آپ میجورٹی لیتے ہیں. اگر پہلے راؤنڈ کے ووٹ ہی 172 ہو گئے تو وزیر اعلیٰ کیسی ہے؟ یہ تو مطلب اوپن اینڈ شٹ ہے. ان کو لایا گیا تھا، یہ خود آئے تھے، ان کا خیال تھا کہ ہم نے ڈالر کو پکڑنا ہے. ڈالر ان سے پکڑا نہیں جا رہا، انہوں نے لوگ پکڑنے شروع کر دیے. آپ ڈالر پہ توجہ دیتے، جو آپ بلند و بانگ دعوے کرتے رہے، جو لوگوں سے جھوٹ بولتے رہے، آئی ایم ایف سے مذاکرات ہو نہیں رہے، آپ کے ملک کا زر مبادلہ ہر روز کم ہو رہا ہے، پاکستان ڈیفالٹ کے قریب جا رہا ہے، انٹرسٹ ریٹس آپ دیکھیں چھت سے باتیں کر رہی ہیں، بزنس مین کے پاس پیسہ نہیں آ رہا، اور آپ نے 1.5 مہینے کے اندر اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. اور اب آپ نے بالکل یہ سوچا ہے کہ ملک کے اندر کاروبار، چیزیں، پہیے، ہر چیز روک دیں. کیوں پاکستان سے انتقام لے رہی ہیں؟ کو خدا کا خوف کریں. ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ ان کی حکومت نہیں چلنی، ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ لوگوں نے ان کو ریلے نہیں دینا، ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ ان کے جو کاروائیاں ہیں وہ اداروں کے آگے آ گئی، عدالت کے جو فیصلے ایک کے بعد ایک ان کو نظر آ گیا ہے. اور اب یہ سیاسی انتقام لینا چاہ رہے ہیں تاکہ کوئی فیس سیونگ کرے. اس سے بات نہیں بننی، حالات مزید خراب ہونے ہیں. اس وقت سوائے الیکشن کے اور کوئی چارہ نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت سب سے بڑی غلطی کر رہی ہیں ان لوگوں کو بلا وجہ اریسٹ کر کے. جب حکومت میں تھے آپ تو پوائنٹ آف ویو یہ تھا خان صاحب کا کہ جو ہے وہ فوج جو ہے وہ حکومت کے ماتحت ہوتی ہے، اس کے ساتھ ہوتی ہے، جو بھی حکومت ہو فوج کو اس کا ساتھ دینا چاہیے. آج آپ پھر یہ توقع کیوں کرتے ہیں کہ فوج جو ہے حکومت کے بجائے اپوزیشن کا ساتھ دے؟ نہیں دیکھیں، کوئی ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ فوج اپوزیشن کا ساتھ دے یا حکومت کا ساتھ دے. پہلی بات تو انہوں نے فوج کی بات نہیں، انہوں نے تمام اداروں کی بات کی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ تمام ادارے جو ہیں وہ آئین کے تابع ہیں، آئین کے تابع رہنا چاہیے.
اور آئین کے تابع ہی چلنا چاہیے. اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ جی ایک ادارے کو کہ آپ ادھر آ جائیں یا ادھر آ جائیں. نہ ہی کوئی ادارے ایسے ہیں کہ کسی شخص کی بات پہ آ جائیں گے. یہ جان کے اس کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں. آج آپ مریم نواز صاحبہ کی پریس کانفرنس سن لیں, آپ کو بات واضح ہو جائے گی کہ وہ کس طرف بات لے کے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, میں ایک وقفہ لے لیتا ہوں, وقفے کے بعد آتے ہیں تو پھر پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. علی گوہر بلوچ صاحب, حسان خاور صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. علی گوہر صاحب, اب یہ ہم کنکلوژن کی طرف بڑھیں اگر, تو مجھے یہ فرمائیے گا کہ اب کیا حل ہے؟ وہ تو الیکشن سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں ہے, آپ نے ڈنڈا اٹھا لیا ہے, نقصان جو ہے وہ پہلی معیشت کا بیڑا غرق ہوتا جا رہا ہے, صورتحال ٹھیک نہیں ہے, نمبرز ٹھیک نہیں ہے, ڈالر کے اوپر ہونے کی بات ہے, آئی ایم ایف کے ساتھ دوسری طرف وہاں پہ بھی کنڈیشن کوئی اچھی نہیں ہے, بہت ساری باتیں ہم مان رہے ہیں. حل کیا ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں حافظ صاحب, بڑی مطلب ہے کہ سمپل بات ہے کہ جب 2013 میں ہمیں اقتدار ملا تو اس وقت 24 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی اور ہمارے سامنے دہشت گردی کے چیلنجز بھی تھے. جب ہم نے ان کو پاکستان دیا تو جب یہ اقتدار پر برجمان ہوئے 2018 کا الیکشن چرا کر, تو ان گھس بیٹھیوں نے پاکستان کا ہر لحاظ سے بیڑا غرق کیا. سیاست میں انتشار پھیلایا, بد زبانی اور بد کلامی کو فروغ دیا, اس سے پہلے بھی اور اب بھی, اور ملک کی معیشت کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ بجلی کا یونٹ جو ہے وہ 5 روپے زمیندار کو ملتا تھا, اور جب انہوں نے حکومت چھوڑی ہے تو 25 سے 28 روپے اس کا تھا. ڈالر ہم نے ان کو 105, 10 اور 15 کے درمیان دیا تھا, جب ان سے لیا تو 190 پر پہنچ چکا تھا. اور اس وقت چینی 40 روپے کلو تھی, جب یہ چھوڑ کر گئے تو وہ 100 روپے سے اوپر تھی, 140 تک بھی انہوں نے علی گوہر صاحب وہ اپنے فگر بتاتے ہیں, وہ جی ٹریڈ ڈیفیسٹ اتنا تھا, ہم نے اتنا کر دیا, وہ دیکھیں نا, پہنچ گیا تھا, میں بڑی سمپل, اپنے فگر وہ جھوٹ بولتے ہیں نا. دیکھیں حافظ صاحب جھوٹ بولتے ہیں. جھوٹ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اگر یہ مطلب ہے وہ باتیں کرتے ہیں, دیکھیں یہ وہ باتیں ہیں, یہ عوامی نمائندوں کو اتنا اس حد تک جھوٹ بولنا شوبھا نہیں دیتا. بات یہ ہے کہ اگر ان کی معیشت بہتر تھی تو سب سے پہلے تو انفلیشن ریٹ, مہنگائی کی پر ہم بات کریں گے نا. اگر لوگوں کو ادویات سستی ملیں گی تو حکومت ٹھیک ہے, اگر لوگوں کو مطلب ہے کہ آٹا, چینی, گھی سستا ملے گا, بجلی سستی ملے گی, گیس سستی ملے گی, یہی ہے نا. اگر ان کی معیشت بہت اچھی تھی اور انہوں نے بہت اچھا, جس طرح سے کہ یہ یک زبان ہو کر جھوٹ بولتے ہیں, تو پھر مہنگائی کس وجہ سے ہوئی کہ ہر چیز لوگوں کا 22 کروڑ عوام کا جینا تو محال. میری بات سن, میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں, میری گزارش سن. اصل وجہ یہ ہے کہ یہ پاکستان ایسا نہیں تھا جب انہیں دیا گیا تھا. انہوں نے پاکستان کی تباہی اپنی لوٹ کسوٹ اور کرپشن کی وجہ سے کی. اب یہ جمعہ 20 دن بھی نہیں ہوئے جو کہتے ہیں جی وہ فلاں چیز اوپر چلی گئی. بھائی شرم کریں کچھ. مطلب آپ کا 4 سال کا جو گند ہے, جو تباہی ہے, آپ توقع کرتے ہیں کہ 4 دنوں میں کوئی جادو کی چھڑی چل جائے گی. آپ جب اقتدار میں بیٹھے ہوئے تھے, مسلط تھے, تو آپ تو کہتے تھے ہم ٹینیور پورا کریں. اب یہ کون سا آئین اور قانون اجازت دیتا ہے کہ آپ ہمیں کہیں کہ حکومت الیکشن کر دے اناؤنس؟ ہمارا آئینی قانونی حق ہے ٹینیور پورا کرنا. ہم آپ کی ڈکٹیشن نہیں لیں گے, اور ہم اس چیلنج کو قبول کرتے ہیں. ہم اس چیلنج کو ایڈریس کریں گے. ہم انشاءاللہ بڑے بڑے فیصلے بھی کریں گے, اور پاکستان کے حالات کو 100% ٹھیک نہیں کیا جا سکتا, 2018 کی پوزیشن میں نہیں لایا جا سکتا, لیکن الیکشن تک انشاءاللہ تعالی اس کو بہتری کی طرف لے کر جائیں گے, اس کو الیکٹورل ریفارمز جو قانون سازی چیزیں ہیں وہ بھی اس کے اوپر اب کام ہو رہا ہے, وہ بہت تیزی سے, اور وہ قانون سازی کرنے جا رہے ہیں آپ, چاہے اس کو کوئی مانے یا نہ مانے. جی بالکل وہ ہوں گی, چونکہ انہوں نے تو آپ کو پتا ہے کہ ملک کو جو ہے وہ آرڈیننس نکال کے چلایا ہے, اور ہمیشہ اسمبلی کے فلور کے اوپر لیجسلیشن کو بلڈوز کیا ہے انہوں نے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو یہ اسمبلی کے اندر بھی مطلب ہے کہ کالے قانون پاس کر کے گئے ہیں اور آئندہ الیکشن چرانے کی پلاننگ کر کے گئے تھے, لیکن اصل پلاننگ تو اوپر والے کی ہوتی ہے, اور وہ اللہ کی ذات ہے, وہی مسبب الاسباب ہے, وہ سبب بنا دیتے ہیں. بہرحال پاکستان سے ان فتنوں کا, اقتدار سے الگ ہو جانا پاکستان کے لیے نیک شگون ہے. انشاءاللہ پاکستان کے حالات علی گوہر صاحب, کیا یہ بات درست ہے جو ہمارے پاس خبر ہے کہ جمعے کو جو ہے وہ تمام ممبران کو کہا گیا ہے کہ وہ اسمبلی میں موجود رہیں, اور ایک اہم قانون سازی جو ہے وہ جمعے کے روز ہو رہی ہے؟
देखिए जुमे तक तो अपना सेशन वैसे भी आप साहब चल रहा है और हम लोग इधर ही हैं, मतलब है कि जाहिर है हम तो हर वक्त चाहे हमारी तरफ से कोई आज भी असम्बली के फ्लोर पर कोई चीज आए तो हम असम्बली में मौजूद थे और वो तो हमें होना भी चाहिए। ये देखें ये इक़्तिदार दे आप जरा इनकी मुनाफिकत का अंदाजा करें। आप साहब मरकज से इमरान अहमद न्यादी इक़्तिदार से अलग हुआ आईनी तरीके के साथ, उसने अपने तमाम एमएनए के जेली इस्तीफे दिला के उन बेचारों के जमलियों के बाहर बिठा दिया। केपीके में हुकूमत है, उधर से इस्तीफे नहीं दिए। अगर आप इतने ही सिंसियर है इलेक्शन करवाने में और प्रॉपर अवामी प्रेशर बिल्ड करना चाहते हैं तो सबसे पहले केपीके से इस्तीफे दें, फिर अपने सेनेटर, मेरी गुजारिश सुने, फिर सेनेटर के इस्तीफे दिलवाएं, फिर आप सिंध असेंबली से इस्तीफे दें, फिर आप पंजाब असेंबली से मुस्ताफी हो, फिर आप बात कर सकते हैं। आप इधर 2.5 टोटरू ला के और आप कहें जी कि आप इलेक्शन करवा दें, जाने दे, इस तरह से आपको कोई डेट नहीं देगा। हाँ, अगर आप इलेक्शन की डेट मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब देंगे अल्लाह के फजलो करम के साथ, जब हम इत्तेहादियों के साथ डिसाइड कर लेंगे, हम आपकी डिक्टेशन के ऊपर डेट नहीं देंगे। चलिए हसन साहब यहीं से शुरू करें। एक इसका आर्गूमेंट का जवाब कि सूबाई असम्बलियों से क्यों नहीं इस्तीफे दे रहे। अगर आप चाहते हैं तो ठीक है, आप जिस तरह आपने यहाँ पे एक किस्म का नेशनल असम्बली को पैरालाइज अपनी दानिश में किया है, सूबाई असम्बलियां जब पंजाब है और केपीके में तो आपकी हुकूमत है, चीफ मिनिस्टर आज असम्बली डिसॉल्व करे। देखिए हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे बहुत लेकिन फिर भी काम नहीं है। ये बेसिकली चाहते ये है कि इनका काम भी हम करें। एक इनका नाइटमेयर है कि केपी में इनकी गवर्नमेंट क्या है, ताकि केपी में भी अपना काम चलाएं, कुछ पैसे वहां से भी बने। पंजाब अच्छा, ये अली गौहर साहब जज्बाती कर रहे हैं आपको ताकि आप जज्बात में आ जाए। हाँ, ये चाहते हैं कि पंजाब के अंदर हमजा शहबाज को किसी तरह हुकूमत करने के लिए कोई ना कोई जवाब, कोई ना कोई जगह मिल जाए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी पार्टी है, कोई आपकी खिदमत करने के लिए तो आई नहीं है कि हर जगह से छोड़ के तो आपको सियासत करने देंगे। हाँ, ये बिल्कुल आप इलेक्शन की तैयारी कराएं, ऐसे मशवरे ना दें। और जब जो मर्जी होगी पार्टी क़यादत की, जब हमें सूट करेगा हम बिल्कुल करेंगे। लेकिन इस बात में कोई कंफ्यूजन नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ फौरी और शफाफ इलेक्शन की तरफ जाना है और इससे कोई छुटकारा नहीं। दूसरी बात ये है कि तो ये जब इंतखाबी इस्लाहात हो रही हैं जो ये कानून साजी कर देंगे हुसैन साहब, उसके ऊपर क्या? जी मैं बताता हूँ। क्योंकि देखिए ना, इनकी हुकूमत को जज इस बात पे नहीं किया जा रहा कि आपने क्या कर दिया है, अभी तो आपके एक्शंस पे किया जा रहा है कि आपने इतने हफ्ते हो गई ना कोई डिसीजन लिया, ना कोई डायरेक्शन है हुकूमत की, कोई सीधा जा रहा है कोई उल्टा जा रहा है, कोई सर पैर नहीं है, स्टॉक मार्केट गिरती जा रही है। ये आपकी हुकूमत के ऊपर लैक ऑफ ट्रस्ट है कि स्टॉक मार्केट नीचे जा रही है और डॉलर ऊपर को जा रहा है। वजह क्या है? वजह आपने खुद आपके सवाल के अंदर है कि फोकस था अपने ऊपर NRO 2 देने का, अपने आप को केसों के ऊपर लोग बदलने का और ओवरसीज पाकिस्तानियों के वोट को चोरी करने का, नकब लगाने का, क्योंकि ये इनका नाइटमेयर है और इनको नजर आ रहा है कि इनको इलेक्शन कराना पड़ेगा। इसलिए इनको पूरी इनकी कोशिश है कि किसी तरह आपके ओवरसीज पाकिस्तानी वोट ना डाल सके। वो आपके मुल्क को ज़रे मुबादला दे दे के आपके मुल्क को चला रहे हैं, क्योंकि आपने तो 30-35 साल में इस मुल्क की सनत लगने नहीं दी, अपनी सनतें लगाई, लेकिन पाकिस्तान की बरामदाद ऊपर नहीं जाने दी, क्योंकि आपके ओवरसीज पाकिस्तानी खून पसीने की कमाई आपको भेजते थे, उनके डॉलर आपको चाहिए, उनका पैसा आपको चाहिए, उनको आप वोट नहीं डालने देना चाहते, क्योंकि उनको पता है कि उनको पूरी दुनिया की हकीकत पता है और वो आपके खिलाफ वोट डालेंगे। ये है एजेंडा इनका जो ये फौरी तौर पर आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो हसन साहब, ये कल अगर आपकी लीडरशिप गिरफ्तार हो जाती है और बड़े पैमाने पे जो मैसिव गिरफ्तारियां हो जाती हैं, उसके बावजूद भी कॉल बरकरार है उसी तरीके से आना है जो लोग पहुंच सके श्रीनगर हाईवे पे? जी बिल्कुल, हर शख्स निकलेगा, हर रुकन निकलेगा, हर बाज़मीर आदमी निकलेगा, बच्चे निकलेंगे, फैमिलीज निकलेंगी, ये सब आएंगे। ये कितने लोग पकड़ लेंगे, ये इस वक्त अवाम की डिमांड है। और जो अली गौहर बलोच साहब ने शुरू में कहा ना कि जी इतने जलसे हुए, हर जलसा पहले से बड़ा और हर जलसे से इनमें कब कभी तारी हो गई, इनको पसीने आए हैं, इसीलिए नर्वस होके आज ये कर रहे हैं। अली गौहर साहब, लास्ट सेंटेंस बड़ा शॉर्टली, बच्चे, खवातीन, बूढ़े जब निकलेंगे उनको कैसे रोकेंगे आप? अगर और वो नहते होंगे, असला नहीं होगा, आएंगे तो उनको कैसे रोकेंगे? हाफिज साहब, ये मतलब है कि एक जत्था है जिसमें कुछ हमारी बहनें खवातीन भी शामिल हैं, क्योंकि खान साहब ने वर्गलाया हुआ है ना कुछ लोगों को, और वो वर्गलाए हुए लोगों का एक टोला है। अगर ये पॉपुलर है और इनकी हुकूमत भी KPK में, इंटरेस्टिंग बात सुने,
आज कल अगर 20 लाख लोग आ गए अली गौर साहब, मेरी गुजारिश 20 सुन लाख लेना। लोग लाएंगे, मेरी ये 20,000 भी ले तो बड़ी बात है। मेरी गुजारिश सुन ले, ये बहुत पॉपुलर पार्टी है, अगर इनकी बात वक्ती तौर पर मान ली जाए, मतलब अगर कुछ शर्म, कुछ हया, कुछ एथिक्स। 2 दिन पहले लोकल बॉडी की 3 सीटों पर इलेक्शन हुआ है, आपको पता है। अब इन्होंने डायरेक्ट वोट के जरिए वो तहसील नाज़िम बनाते हैं। 3 सीटों पर हुआ, 3 में से 2 नून जीत गई है, 1 JUI जीती है। KPK में जहां इनकी हुकूमत है वहां की अवाम ने इनको केक आउट किया है। मकसद है कि एक अल्लाह की जात है जो चेहरे को एक्सपोज करते। ये पॉपुलर KPK से 3 सीटें एक दिन में हार गए। इसका कल जवाब लाखों लोग होंगे अली गौर साहब या नहीं होंगे? कितने अली गौर साहब कल लाखों लोग होंगे इस्लामाबाद या नहीं होंगे? नहीं, देखिए कोई भी पार्टी हो, पहली बात तो यह है कि मुझे नहीं लगता कि कल कोई इस्लामाबाद में आएगा और इस्लामाबाद में का अमन और पाकिस्तान का अमन हम बिल्कुल इन दहशतगर्दों को तबाह नहीं करने देंगे। और दूसरी बात यह है कि 10, 12, 15 हजार लोग पूरे मुल्क में कॉल देकर 10, 12, 15 हजार, 20 हजार लोगों को बुला लेना तो कोई बड़ी बात नहीं है। हसन साहब लास्ट सेंटेंस सर, 10, 15, 20 हजार लोग अगर आ गए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। देखिए 10, 15, 20 हजार जो है ना, वो तो खान साहब सिर्फ कॉल ही देते हैं ना, और वहाँ लाइव स्क्रीन लग जाए तो वहाँ पे आ जाते हैं। ये इनको भी पता है, ये हमें भी पता है, ये आपको भी पता है। अच्छा, और ये सब डाल रही है, ये इक़्तिदार को बचाने के लिए किसी हद तक जा सकती है, लेकिन अवाम के रेडी के आगे ये ठहर नहीं सकेंगे। और अगर हमें इलेक्शन की बात करती है और अगर इतनी क्लियर है तो फिर इलेक्शन करवा दें, फिर डरते क्यों है? फिर अवाम आप इस्तीफे दें, आप KPK से और सेनेट से इस्तीफे दें, हम गौर कर लेते हैं इस बात पर। ये आपके ट्रैप में नहीं आना साहब। तो फिर ये हमसे इलेक्शन की डेट क्यों मांगते हैं? फिर तो ट्रैप में हमने नहीं आना, हम आपकी खिदमत तो के लिए। फिर हम इनके ट्रैप में आ जाए, मतलब है कि हम इनको डेट दे दें इलेक्शन की। मतलब KPK में ये हुकूमत में बैठे रहे, सिंध की असम्बली ये एंजॉय करते रहे और पंजाब की असम्बली से तनख्वाहें लेते रहे। और अभी तक यकीन करें हसन, 1 मिनट, अभी तक आपके वज़रा ने घर नहीं छोड़े, अभी तक आपके वज़रा ने गाड़ियां वापस नहीं की, अभी तक आपके MNA तनख्वाहें ले रहे और आप कहते मुस्तारी। ये ड्रामे कौम के सामने नहीं चलते। इसी तरह के सबज बाग आपने पहले दिखाए थे कि मुल्क में तरक्की हो जाएगी, महंगाई कम हो जाएगी, और आपने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा इसी वक्त मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।